दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन देंगे उसका नाम है डॉक्टर कमर चीमा। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, बांग्लादेश के अंदर जो शेख हसीना वाजिद की पार्टी है अवामी लीग, उसकी और बीएनपी जो बांग्लादेश नेशनल पार्टी है, उनके आपस में बहुत सख्त एक जंग चल रही है। और वो जंग है भारत के ऊपर। लफ्जी जंग कह लें, जिसे हम पाकिस्तान में कहते हैं लफ्जी गोलाबारी। हमारा मीडिया ये लफ्ज बोलता रहता है, लफ्जी गोलाबारी। सो गोलाबारी जो है वो हो रही है, जिसपे शेख हसीना वाजिद जो है, उन्होंने बांग्लादेश नेशनल पार्टी बीएनपी लीडर्स को ये कहा है कि अपनी बीवियों को जला दो, क्योंकि जो बीएनपी है वो कह रहे हैं कि इंडियन साड़ीज का बायकॉट करें। सो और इस पे ऊपर जो आप देखें, इंडिया जो है इट इज एवरीवेयर इन द रीजन। यानी कि एक वक्त होता था अमेरिका फैक्टर यूज्ड टू बी डिस्कस्ड ऑन पॉलिटिक्स। जैसे पाकिस्तान में अमेरिका डिस्कस होता है, प्रो अमेरिका एंटी अमेरिका। बांग्लादेश के अंदर इट्स एंटी इंडिया प्रो इंडिया। ठीक है जनाब। और कैंपेन चलाई बीएनपी ने कि जी इंडियन प्रोडक्ट्स का बैन करो। ठीक है। शेख हसीना वाजिद जो है, उन्होंने कहा है कि आप अपनी कमिटमेंट ज़रूर पूरी करें इंडियन प्रोडक्ट्स की, लेकिन अपनी जो इंडियन वो जो साड़ीज़ हैं जो उनकी बीवियां पहनती हैं, उनके समेत जला दें सारा कुछ। दिस इज़ व्हाट बीइंग रिपोर्टेड। जो चीज़ें रिपोर्ट हुई हैं, ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है और बड़ी ऑफेंसिव चीज़ है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये जो 7 जनवरी के इलेक्शन हुए थे, उसके बाद ये एक इंडिया आउट कैंपेन चली हुई है। लेकिन अगर आपको याद हो तो मैं बहुत देर पहले आपको कहता रहा कि बांग्लादेश को भारत ने बहुत सारी पावरफुल ताकतों से बचाया। मैं आज ही बयान पढ़ रहा था, अवामी लीग के जनरल सेक्रेटरी हैं जो उबैदुल्ला कदीर साहब जो हैं, उन्होंने ये कहा कि इंडिया की सपोर्ट की वजह से बहुत सारे जो ताकतवर मुल्क हैं, उन्होंने बांग्लादेश के इंटरनल मामलात में इंटरफेयर नहीं किया, मैडलिंग नहीं की। और आपको पता है, मैं G20 में जब हुआ, मैंने तब भी आपको कहा था कि जो शेख हसीना वाजिद और जो बाइडन के दरमियान नरेंद्र मोदी ने बर्फ को पिघलाया था, बिकॉज शेख हसीना वाजिद इज इन अ गुड इंटरेस्ट ऑफ इंडिया। एंड प्राइम मिनिस्टर मोदी नहीं चाहते थे कि अमेरिका इतनी टफ लाइन ले कि चाइना को स्पेस मिले। दैट वाज सो सिंपल। इससे क्लियर लाइक ए ब्रॉड डे लाइट, बिल्कुल क्लैरिटी होनी चाहिए थी। अब ये जो बहुत सारे वो जिसे कहते हैं ना अपोजिशन, बीएनपी ने प्ले कार्ड्स उठाए हुए हैं और बायकॉट इंडियन प्रोडक्ट कर रहे हैं, इनको इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि इंडिया इज प्लेइंग वेरी क्रूशल रोल। और जिसे वो कहते हैं ना, अब जो ज़ियाउर रहमान है, ठीक है जी, बीएनपी के, वो उसको कहती है कि जब ये सेक्टर कमांडर था लिबरेशन वॉर के दौरान, और ये पाकिस्तानी जो फोर्सेस थी, उन्होंने जब अटैक किया बंगालीज के ऊपर, ये उनमें एक्चुअली इन्वॉल्व था। सो ये वो कहती है ज़ियाउर रहमान इज बेसिकली उस आर्मी का जो चट्टाग्राम के में थी, उसका इंचार्ज था। सो ये आप इमेजिन करें, इंडिया के अंदर पाकिस्तान और बांग्लादेश के अंदर पाकिस्तान फैक्टर भी नहीं बेटा। सो शेख हसीना वाजिद की जो पॉलिटिक्स है, दैट इज एंटी पाकिस्तान, प्रो इंडिया, प्रो बांग्लादेश, बट शी हैज क्रिएटेड दिस डिवाइड विद इन। सो वो कहती है ज़ियाउर रहमान भी इन्वॉल्व था, जमात इस्लामी भी इन्वॉल्व थी, हमें सिर्फ और सिर्फ इंडिया ने जो है वो बचाया है और हम इंडिया के साथ खड़े हैं। दिस इज व्हाट शी इज ट्राइंग टू प्रोजेक्ट एंड से ऑल द टाइम। वो कहती है इंडियन प्रोडक्ट्स का ज़रूर बायकॉट करें, लेकिन पहले अपनी वो जो इंडियन साड़ी है जो उनकी बीवियों ने पहनी है ना, जो उनकी क्लोजेट्स में पड़ी हैं, उनको आग लगाएं। और इवन के इस हद तक भी बात चली कि अब जो स्पाइसेस हैं वो भी खाना बंद करो। तुम क्यों इंडियन स्पाइसेस जो खा रहे हो? मैं इस हवाले से एक रिपोर्ट देख रहा था, दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग। जो स्पाइस ट्रेड है, ठीक है जी, आप ये समझ लें कि कोई
इंडिया जो है वो लाखों हज़ारों टन जो स्पाइसेस हैं वो बेचता है बांग्लादेश को, और पर्टिकुलरली कब बेचता है? ड्यूरिंग ईद के दरमियान ये स्पाइसेस जो हैं 2022 में पता चला था, मैं एक पढ़ रहा था रिपोर्ट कि बांग्लादेश जो है 2022 में तकरीबन 54 किस्म की जो स्पाइसेस हैं वो इंपोर्ट की थी। दैट मेड 50,000 टन्स ऑफ स्पाइसेस सिर्फ ईद उल अज़हा के मौके पे एवरी ईयर। ठीक है जी। और अगर ये ना वो करे तो उनको सारी बातें कहीं और से मंगवानी पड़ेंगी। सो इंडिया जो है वो एक बड़ी तादाद में बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे बेच रहा है, और इंडिया के लिए बड़ी मार्केट है। अब अदर दैन दैट अगर आप ये देखें कि एक तो ये चीज़ चल गई कि जी 50,000 किस्म की जनाब स्पाइसेस हैं, और आपको पता है हमारे साउथ एशियन फूड के अंदर स्पाइसेस प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल। सो उसमें जिंजर भी आता है, मसाले आते हैं, और भी पता नहीं क्या क्या आता है। अगर जो लोग बाहर आते जाते रहते हैं, मैं जब अमेरिका जाता हूँ या कभी यूरोप जाता हूँ तो वहाँ पे आप कभी इंडियन या पाकिस्तानी जो हैं वो रेस्टोरेंट्स में जाएं तो आपको पता चलेगा कि मसाले की क्या वैल्यू है। ठीक है, तो वो सारे का सारा जो मसाला है वो कहते हैं कि ये हमें कहाँ से आ रहा है, ये इंडिया से आ रहा है। So Sheikh Hasina Wajid in many ways is talking about, she is protecting and talking कि हाँ भाई हमें जो है वो ये जो एंटी इंडिया सेंटीमेंट है ये कबूल नहीं है। So stop criticizing India. So Sheikh Hasina Wajid हों या प्राइम मिनिस्टर मोदी हों, they share the same vision when it comes to इस हवाले से। और ये चाइनीज़ को सारी बात है वो चाहते हैं कि इससे थोड़ा सा बाहर निकलते, चाइनीज़ इस खित्ते में इस सारे प्रोसेस में अंदर ना आए। ये इंडिया की बड़ी लंबी चौड़ी कोशिश है, और सो फार चाइनीज़ तो इतना लंबा चौड़ा अंदर नहीं है, लेकिन बांग्लादेश के अंदर की लड़ाई जो है वो बड़ी तेज़ होती जा रही है और वो ख़त्म नहीं हो रही। और मुझे ऐसे लग रहा है कि ये लड़ाई थोड़ी लंबी चलेगी, और लंबी इसलिए चलेगी कि शेख हसीना वाजिद is not getting soft on BNP. शेख हसीना वाजिद is tough on Islamists. शेख हसीना वाजिद जो है she has made India, बांग्लादेश फुल टाइम एक सिक्योरिटी स्टेट वो जो है वो बना के रखा हुआ है, और ये ऐसी सिक्योरिटी स्टेट है जैसे पाकिस्तान एक सिक्योरिटी स्टेट है, लेकिन पाकिस्तान में हाइब्रिड सिस्टम है, या अब तो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट कहता है कि वी आर अथॉरिटेरियन रजीम, लेकिन इंडिया के अंदर लेकिन अब तो पाकिस्तान के अंदर ये बहस होती है, डिस्कशन होती है। ठीक है जी। और ये डिस्कशन ये होती है कि भाई बांग्लादेश मॉडल आ रहा है पाकिस्तान के अंदर, और बांग्लादेश मॉडल यही है जो शेख हसीना वाजिद साहिबा वहाँ पे चीज़ें लेके चल रही हैं और कर रही हैं। सो प्राइम मिनिस्टर हसीना वाजिद ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो ग्रोथ वगैरह हुई वो तो सारा कुछ ठीक है, लेकिन एक जो जिसे कहते हैं ना एक पब्लिक मीडिया लेवल पे, सोशल मीडिया में ये जो इंडिया बायकॉट कैंपेन चल रही है, ऑब्वियसली वो शी इज़ बीइंग कंसिडर्ड एज अ पपेट, उनको पपेट कहते हैं वो। ठीक है जी, कि जी ये पपेट हैं और ये उनके लिए काम कर रही हैं, ये इस तरह की बहुत सारी चीज़ें। लेकिन बांग्लादेश जो है वो इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर, और अब क्योंकि इंडिया के पूरे खिते के अंदर एक डिस्कशन हो रही है कि भाई मालदीव हाथ से चला गया, नेपाल के अंदर जो कम्युनिस्ट ग्रुप्स हैं दे आर जॉइनिंग चाइना, बांग्लादेश के अंदर एंटी इंडिया कैंपेन चल रही है, व्हाट इज़ गोइंग ऑन दिस, सो व्हाट इज़ द स्टोरी। ठीक है जी। और इस दफ़ा तो बीएनपी ने बिल्कुल ही बायकॉट कर दिया और वो नहीं किया इलेक्शन को, हालांकि वो अगर कर लेते तो दे कुड हैव बीन मच ईजियर फॉर देम, उनके लिए बड़ा आसान होता इलेक्शन लड़ना और वो करना सारा, लेकिन उन्होंने नहीं लड़ा। अब इंडिया जो है, अब अगर फॉर एग्जांपल अब देखें ना, प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है उन्होंने एक नई एक डिबेट को, डिस्कशन को शुरू कर लिया रिगार्डिंग जो है वो श्रीलंका, और वो उन्होंने कहा दिया, इल्ज़ाम लगा दिया कि जी जो कांग्रेस है, जो इन्होंने एक स्ट्रेटेजिक आइलैंड था, I can't obviously, that was basically Katchietu आइलैंड आई थिंक उसे बोलते हैं श्रीलंका के अंदर,
وہ 1970s میں انہوں نے اس کو دے دیا، اور اس سے انڈیا کی جو انٹیگریٹی ہے اور انٹرسٹ ہے جو کمپرومائز ہوئے. اور یہ جو جسے وہ کہتے ہیں نا کہ یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے، میرا خیال ہے کہ یہ چیز جو ہے وہ 1974 کے اندر آئی تھنک یہ آئی لینڈ دیا گیا تھا اس وقت کی جو حکومت تھی پرائم منسٹر اندرا گاندھی کی. اب مودی صاحب نے اس کے اوپر ٹویٹ داغ دی، انہوں نے کہا یہ ایک آئی اوپننگ چیز ہے. بیسیکلی ایک رائٹ ٹو انفارمیشن رپورٹ جو ہے اس کے اندر یہ چیزیں ساری ریویل ہوئی ہیں. کانگریس جو ہے اس نے کیسے یہ جو کیچیو آئی لینڈ ہے اس کو دے دیا، اور وہ کہتے ہیں جناب کہ یہ بہت سارے جو انڈین ہیں وہ بڑے غصے میں ہیں، تو کانگریس پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا. سو انڈیا کی یونٹی اور انٹیگریٹی جو ہے وہ کمپرومائز ہوئی ہے. آپ امیجن کریں اینڈ جسٹ لک ایٹ پرائم منسٹر مودی کی جو پالیٹکس ہے. سو اٹ سیمز دیٹ دا بی جے پی پیز لاٹ آف attention and care on territory land, because اس سے ایک سینس آف نیشنلزم، وہ جسے مسکولر نیشنلزم کہتے ہیں نا، وہ تھوڑی ابھرتی ہے. پاکستان کے ساتھ کشمیر ہے، چائنا کے ساتھ LAC ہے، سری لنکا کے ساتھ اب یہ مسئلہ کر دیا. سو سری لنکا کے ساتھ جو کر دیا تو فرق نہیں پڑتا. سری لنکا تو پہلے ہی آلریڈی سو اٹس ناٹ دیٹ مچ کنٹری جو ہمیں بہت ساری وہ کہتے ہیں انوائڈ نہیں ہو سکتا، انوائڈ نہیں ہو سکتا بیکاز سری لنکا کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں. سو انہوں نے یہ مالدیوز کے بارے میں کوئی چیز نہیں کر سکتے، یہ کسی اور ملک کے بارے میں نہیں کر سکتے. لیکن ایک چیز ماننی پڑے گی کہ انڈین پرائم منسٹر جو ہیں ہی از گڈ انف ان میکنگ اے نیریٹو. وہ نیریٹو بنانے میں بہت اسمارٹ ہے. یہ جو جسے کہتے ہیں نا یہ نیریٹو بنانا آسان کام نہیں ہے. اور اگر اس میں آپ یہ سمجھیں کہ نیریٹو اگر بناتے ہیں وہ اور ٹیریٹری کے ریلیٹڈ نیریٹو بناتے ہیں تو اس سے لوگوں کو یہ ڈیبیٹ چلے جائے کہ اچھا ہم تو پاکستان سے زمین لینے کی باتیں کر رہے ہیں، ہم تو کشمیر لینے کی باتیں کر رہے ہیں، گلگت بلتستان لینے کی باتیں کر رہے ہیں، اور دیکھیں یہ ہمیں آج پتہ چلا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ ہمیں آج پتہ چلا ہے کہ یہ چیز ہوئی ہے. اور سو یہ ایک نیا جو ڈسکشن اور ایک نیا جو پوائنٹ ہے یہ وہ شروع ہو گیا. ٹھیک ہے جی. اور وہ کہتے ہیں کہ 1961 کے اندر جواہر لال نہرو نے کہا تھا کہ اس کی کوئی اتنی ویلیو نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اب ہو یہ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انڈین نیوی ہے وہ ایکسرسائزز کرنا چاہتی ہے لیکن وہ ایکسرسائزز نہیں کر پا رہی اس خطے میں بیکاز آف آل دیٹ. اور یہ ایٹ ٹائمز ہوتا ہے جیسے پاکستان نے یہ جو گوادر کا ایریا یہ عمان سے لیا تھا بہت پہلے کی ضرورت. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے یہ علاقہ ہمارا ہے، یہ ہمیں دے دیں، ہم اس کو استعمال کر لیں گے، یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے. اس وقت یہ چیزیں ہوتی تھی، جب نئے ملک آزاد ہوتے ہیں تو اس طرح کی چیزیں چلتی ہیں. سو اب امیت شاہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کانگریس نے کے لیے جناب تالیاں ہونی چاہیے، انہوں نے یہ علاقہ دے دیا اور یہ بی جے پی ایسے نہیں کرنے دے گی، ہماری انٹیگریٹی پہ کھیلا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بڑی ایک جیسے آپ کہیں گے نا ایک انٹرسٹنگ ڈسکشن ہے جو کہ دوبارہ شروع ہو گئی ہے. اور so this is an election time discussion. Remember one thing as well. And in election anything can start. کہ وہ آپ نے 70 میں یہ کیوں نہ دیا. سو پرائم منسٹر مودی کو اس چیز کا وہ آتا ہے، طریقہ کار آتا ہے کہ آپ نے جب بھی کسی وہ جسے کہتے ہیں نا حالات ایسے پیدا کرنے ہوں کہ نیریٹو ایسا کریٹ کرنا ہو. نو، the Prime Minister Modi has the media machine on his side, on social media, big mouth, all the big mouth in media and social media. And then یہ جو ٹائم ہے then he is the Prime Minister, whatever he talks that makes relevance. So یہ چیزیں جو ہیں یہ بتاتی ہیں کہ انڈیا کے اندر بھی ایک الیکشن موڈ ہے. سو they can't talk much on Pakistan. It seems کہ یہ 2024 جو ہے it's not a discussion point on Pakistan. It's a discussion point on Sri Lanka. It could be on China. It could be on any other country.
بٹ شاید پاکستان پہ وہ لمبی چوڑی بحث نہیں کرنا چاہتے، بیکاز اگر پاکستان پہ بحث کریں گے تو اس سے ایک نئی چیز سامنے آ جائے گی. بٹ دس از سم تھنگ ویری انٹرسٹنگ کہ جو حسینہ واجد یہ کہہ رہی ہیں کہ بھائی اپنی بیویوں کو جلا دو، اپنی اسپائسیز نہ لے کے آؤ، یہ نہ کرو وہ نہ کرو. اور مودی صاحب جو ہیں انہوں نے کانگریس پہ چڑھائی کر دی ہے کہ بھائی آپ جو ہے وہ اس وقت آپ نے دیا جو تھا آئی لینڈ دے دیا اور ہماری نیشنل یونٹی جو ہے وہ خطرے میں پڑ گئی. اور وہ بھی ان کو 50 سال، اب وہ کانگریس والے بھی کہہ رہے ہیں آپ کو 50 سال بعد یہ چیزیں یاد آ رہی ہیں. بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اٹس ناٹ دیٹ کویسچن، اٹ از سم تھنگ ایٹ دیٹ ٹائم جو اس وقت کی سچویشن ہوتی ہے اس حساب سے ہوتا ہے. بٹ دس حسینہ واجد اسٹوری از ویری انٹرسٹنگ in a sense کہ she is saying don't criticize India. India helped us against Pakistan. India is helping us to keep our India ہماری مدد کر رہا ہے اپنی sovereignty کو protect کرنے میں. India ہماری مدد کر رہا ہے when it comes to بہت ساری جو ڈیلز لینے کے لیے. India جاپان کو لے کے آ رہا ہے انویسٹمنٹ کرنے کے لیے. سو انڈیا از وہ یوز کرنا چاہتا ہے ڈھاکہ کی جو اسٹریٹجک امپورٹنس ہے. آپ کو پتہ ہے کہ سننے میں آتا ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے ایٹ دیٹ ٹائم بنگلہ دیش ریئلی وانٹیڈ، بنگلہ دیش واز آسکڈ ٹو بی دا پارٹ آف دا کوڈ، لیکن بنگلہ دیش نے شاید جوائن نہیں کیا. لیکن اگر بنگلہ دیش اس وقت جوائن کر لیتا تو شاید بنگلہ دیش کے لیے فائدہ ہی ہوتا. لیکن بنگلہ دیش ڈیسائیڈیڈ ٹو اگنور اٹ کمپلیٹلی. تو اسی لیے شاید اگر وہ کر لیتا تو شاید آج انڈیا کے ساتھ ساتھ لگا ہر چیز میں، ہر ایشو میں ان کے آپس میں ڈسکشنز، ایک یونٹی ہوتی. لیکن اس وقت انہوں نے نہیں کیا. شاید چائنا کا پریشر ہوگا یا کچھ ایسی چیز ضرور ہوگی. بٹ انڈیا فیکٹر از دیر ان بنگلہ دیش اینڈ اٹ از ناٹ گوئنگ اینی ویئر. اٹ از سو مچ ان جیسے پاکستان میں امریکہ فیکٹر ہے نا، کہ آپ دیکھیں کہ ہمارے الیکشن سے پہلے عمران خان نے 1.5 سال اینٹی امریکنزم جتنی پھیلائی ہے اس ملک کے اندر، اتنی تو پاکستان کے مولوی بھی نہیں کر سکے. پاکستان کے مولوی بھی ایسے نہیں کر سکے جتنی عمران خان نے یہ شور ڈالا. اور اس کی ایک ہی وجہ تھی، بیکاز اس کو پتہ تھا کہ یہ آلریڈی اس ملک کے اندر جگہ ہموار ہے امریکہ کے لیے. افغانستان میں جو کرتا رہا، خیبر پختونخوا میں لوگ میرا ساتھ دیں گے بیکاز امریکہ اس وقت ڈرون مارتا رہا بڑے خیبر پختونخوا میں. سو جیسے پاکستان میں امریکہ ہے ایز اے فیکٹر، بنگلہ دیش کے اندر انڈیا ہے، نیپال کے اندر انڈیا ہے، مالدیوز کے اندر انڈیا ہے، ٹو سم ایکسٹینٹ شاید سری لنکا کے اندر بھی انڈیا ہو. لیکن it's an interesting development at this time which is coming from Dhaka.